ज़ियोन थोड़ी दूर बैठा खामोशी से आयला को देख रहा था। उसकी नज़रें बार बार आयला पर ही रुक जाती थीं। वो हर चंद लम्हों बाद पूछ लेता, थकन तो नहीं हो रही? नहीं। चक्कर तो नहीं आ रहा? नहीं। दर्द तो नहीं है? आयला ने हंसकर कहा, ज़ियोन, आप दिन में 100 बार मुझसे ये पूछ चुके हैं। हमजा फौरन बोला, भाभी, भाई ने तो अब नई नौकरी शुरू कर ली है, हर 5 मिनट बाद तबीयत पूछने की। ज़ियोन ने हमजा को घुराट, अगर तुम खामोश रहो तो बेहतर है। हमजा फौरन खामोश हो गया। आयला ने शरारत से ज़ियोन की तरफ देखा, मुझे कुछ नहीं हुआ, आप इतनी फिक्र ना किया करें। ज़ियोन ने नरमी से जवाब दिया, जब तक तुम मुकम्मल ठीक नहीं हो जाती मेरी फ़िक्र ख़त्म नहीं होगी। ये कहते हुए उसने आयला के सामने जूस का ग्लास रखा। पहले ये ख़त्म करो। आयला ने मुंह बनाया, मुझे नहीं पीना। पूरी तरह पियोगी? आधा? पूरा? 3 घूंट। ज़ियोन हंस दिया, तुम दुनिया की पहली इंसान हो जो हर चीज़ पर सौदाबाजी करती हो। आखिरकार आयला ने जूस पी लिया। कुछ देर बाद सब लान में टहलने लगे। आयला भी आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी। ज़ियान हर वक्त उसके साथ था। कभी उसकी शाल दुरुस्त कर देता, कभी पूछ लेता कि ठंड तो नहीं लग रही। अचानक आयला के कदम रुक गए। उसके चेहरे की मुस्कुराहट लम्हों में गायब हो गई। उसने बेइख्तियार अपना हाथ पेट के दाएं तरफ रखा। आह! उसके होंठों से हल्की सी दर्द भरी आवाज़ निकली। ज़ियान ने फौरन उसकी तरफ देखा। आयला, क्या हुआ? आयला ने कुछ कहने की कोशिश की, मगर अचानक दर्द की शिद्दत बढ़ गई। उसका चेहरा जर्द पड़ गया। उसने ज़ियान का बाजू मजबूती से पकड़ लिया। ज़ियान, बहुत दर्द हो रहा है। ज़ियान का दिल एक लम्हे के लिए जैसे रुक गया। कहाँ दर्द हो रहा है? आयला ने कांपते हुए उसी जगह हाथ रखा जहाँ गोलियां लगी थीं। ज़ियान के चेहरे का रंग बदल गया। वो फौरन उसके करीब घुटनों के बल बैठ गया। मेरी तरफ देखो, गहरी सांस लो। लेकिन आयला की आंखों में आंसू आ गए थे। अम्मी जान, बाबा जानी, दादा जान, हमजा और अरसलान भी घबराकर उनकी तरफ दौड़ आए। क्या हुआ? ज़ियान ने एक लम्हा भी ज़ाया नहीं किया। उसने बहुत एहतियात से आयला को अपनी बाहों में उठा लिया। हमजा, फौरन गाड़ी निकालो। जी भाई। हमजा दौड़ता हुआ गैराज की तरफ चला गया। अरसलान ने जल्दी से आयला की दवाइयाँ और मेडिकल फ़ाइल उठा ली। अम्मी जान की आंखों में फ़िक्र साफ नज़र आ रही थी। बेटा, कुछ नहीं होगा ना? ज़ियान ने मज़बूत लहजे में कहा। कुछ नहीं होने दूंगा। उसकी आवाज़ मज़बूत थी, मगर आंखों में छुपी बेबसी सिर्फ वो खुद महसूस कर रहा था। गाड़ी पूरी रफ्तार से हस्पताल की तरफ रवाना हो गई। पूरे रास्ते ज़ियान ने आयला का हाथ अपने हाथ में मज़बूती से थाम रखा था। वो बार बार उसके माथे से बाल हटा रहा था। बस थोड़ी देर, हम पहुंच रहे हैं। आयला दर्द से आंखें बंद किए सिर्फ इतना बोल सकी, आप मेरे पास है ना? ज़ियान ने फौरन उसके हाथ पर अपने दोनों हाथ रख दिए। हमेशा, हर हाल में। आयला ने आंखें बंद कर ली, जबकि ज़ियान की नज़रें एक लम्हे के लिए भी उसके चेहरे से नहीं हटी। गाड़ी अस्पताल के गेट के सामने रुकी और ज़ियान ने बग़ैर एक लम्हा ज़ाया किए आयला को अपनी बाहों में उठाया और तेज़ी से इमरजेंसी की तरफ बढ़ गया। अस्पताल की इमरजेंसी में दाखिल होते ही ज़ियान ने इंतहाई एहतियात से आयला को स्ट्रेचर पर लिटाया, मगर उसका हाथ एक लम्हे के लिए भी नहीं छोड़ा। डॉक्टर्स और नर्सें फ़ौरन उसके गिर्द जमा हो गईं। एक डॉक्टर ने जल्दी से कहा, मिस्टर ज़ियान, प्लीज़ आप बाहर इंतज़ार करें, हमें फ़ौरन उनका मुआयना करना होगा। ज़ियान ने सख्त लहजे में जवाब दिया, मैं कहीं नहीं जा रहा जब तक मेरी बीवी खुद ना कहे। आयला दर्द से कराहते हुए आहिस्ता से बोली, ज़ियान, आप बाहर इंतज़ार कर लें, मैं ठीक हूँ। सिर्फ आयला की बात पर ज़ियान खामोश हुआ। उसने झुककर उसका माथा चूमा, उसके बाल कान के पीछे किए और धीरे से कहा, मैं यहीं हूँ, एक कदम भी दूर नहीं जाऊँगा। फिर वो भारी कदमों से बाहर आ गया। चंद ही मिनटों में हमजा, अरसलान, बाबा जानी, अम्मी जान और दादा जान भी अस्पताल पहुँच गए। सबके चेहरों पर परेशानी साफ दिखाई दे रही थी, मगर सबसे ज़्यादा बेचैन ज़ियान था। वो कभी इमरजेंसी के दरवाजे की तरफ देखता, कभी खड़ी, कभी बेइख्तियार दुआ के लिए हाथ उठा लेता। अम्मी जान ने उसके कंधे पर हाथ रखा, बेटा, अल्लाह पर भरोसा रखो, सब ठीक होगा। ज़ियान ने नम आंखों से सिर्फ इतना कहा, अम्मी, 2 महीने पहले जब उसके जिस्म में गोलियां लगी थीं,
تب بھی میں اسے بچا نہیں سکا تھا۔ اگر آج اسے کچھ ہو گیا تو میں خود کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ بابا جانی نے مضبوط لہجے میں کہا، بیٹا تم نے اپنی حد سے بڑھ کر اس کی حفاظت کی ہے، خود کو قصوروار مت سمجھو۔ اتنے میں ایک نرس باہر آئی اور بولی، ڈاکٹر نے پرانی رپورٹس منگوائی ہیں۔ سایان نے فوراً ارسلان کے ہاتھ سے فائل لے کر نرس کو دی۔ تقریباً 1 گھنٹے تک سب بے چینی سے انتظار کرتے رہے۔ ہر گزرتا لمحہ سایان کو ایک صدی جیسا محسوس ہو رہا تھا۔ آخر کار ایمرجنسی کا دروازہ کھلا اور لیڈی ڈاکٹر باہر آئیں۔ ان کے چہرے پر سنجیدگی تھی۔ زیان تیزی سے ان کے سامنے پہنچا۔ ڈاکٹر، آئلہ کیسی ہے؟ ڈاکٹر نے گہرا سانس لیا اور کہا، فی الحال خطرے کی کوئی بات نہیں، لیکن درد معمولی نہیں تھا۔ گولیاں لگنے کے بعد اندرونی زخم ابھی پوری طرح بھرے نہیں۔ زیادہ چلنے پھرنے، بھاگنے یا لاپرواہی کی وجہ سے ان پر دباؤ پڑا ہے۔ اسی لیے شدید درد اٹھا۔ اگر اب بھی مکمل آرام نہ کروایا گیا تو مسئلہ بڑھ سکتا ہے۔ یہ سنتے ہی زیان نے آنکھیں بند کر کے سکون کا سانس لیا اور آسمان کی طرف دیکھ کر آہستہ سے الحمدللہ کہا۔ پھر فوراً پوچھا، میں اس سے مل سکتا ہوں؟ ڈاکٹر نے سر ہلایا، جی، لیکن زیادہ دیر نہیں، انہیں آرام کی ضرورت ہے۔ زیان تیزی سے کمرے میں داخل ہوا۔ آئلہ بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی، چہرہ زرد تھا، مگر جیسے ہی اس نے زیان کو دیکھا، ہلکی سی مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر آ گئی۔ زیان اس کے پاس بیٹھ گیا، اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا اور کچھ لمحے خاموش رہا، پھر دھیمی آواز میں بولا، تمہیں اندازہ بھی ہے، تمہارا ایک آنسو میری جان نکال دیتا ہے، تم اپنی تکلیف چھپا کیوں لیتی ہو؟ آئلہ نے نظریں جھکا لی، میں نہیں چاہتی تھی آپ پھر سے پریشان ہوں۔ زیان نے فوراً نرمی سے اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھ دی، آج کے بعد ایک بھی تکلیف مجھ سے چھپائی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ تمہارا درد اب صرف تمہارا نہیں، میرا بھی ہے۔ تم میری ذمہ داری نہیں، میری زندگی ہو۔ آئلہ کی آنکھوں سے خاموشی سے آنسو بہنے لگے تو زیان نے فوراً رومال سے اس کے آنسو صاف کیے، پانی پلایا، کمبل ٹھیک کیا اور اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر اس وقت تک بیٹھا رہا جب تک دوا کے اثر سے آئلہ دوبارہ پرسکون نیند میں نہ چلی گئی۔ شام کے تقریباً 6 بج رہے تھے۔ سورج آہستہ آہستہ غروب ہو رہا تھا اور اس کی سنہری روشنی شاہ حویلی کے لان میں بکھری ہوئی تھی، مگر آج حویلی غیر معمولی طور پر خاموش تھی۔ اسی وقت زنائرہ آفس سے واپس آئی۔ اس نے ہلکے کریم رنگ کا سوٹ پہن رکھا تھا، ہاتھ میں لیپ ٹاپ بیگ تھا اور پورا دن کام کرنے کی وجہ سے تھکی ہوئی لگ رہی تھی۔ جون ہی وہ حویلی کے اندر داخل ہوئی تو اس نے حیرت سے چاروں طرف دیکھا۔ نہ ہال میں دادا جان بیٹھے تھے، نہ بابا جانی، نہ امی جان کی آواز آ رہی تھی، نہ حمزہ اور ارسلان کی ہنسی سنائی دے رہی تھی، اور نہ ہی اس نے مسکراتے ہوئے آواز لگائی، آئلہ، زیان، حمزہ، ارسلان، کوئی ہے؟ مگر پورے گھر میں خاموشی تھی۔ اب اس کے دل میں ہلکی سی بے چینی پیدا ہوئی۔ وہ ایک ایک کمرہ دیکھنے لگی، مگر پورا گھر خالی تھا۔ اتنے میں کریم چچا سامنے آ گئے۔ زنائرہ فوراً ان کے پاس گئی اور پریشانی سے بولی، کریم چچا، سب لوگ کہاں گئے ہیں؟ حویلی اتنی خاموش کیوں ہے؟ کریم چچا نے آہ بھرتے ہوئے کہا، بیٹی، دوپہر کو آئلہ بی بی کے پرانے زخم میں اچانک بہت شدید درد شروع ہو گیا تھا۔ زیان صاحب فوراً انہیں ہسپتال لے گئے۔ امی جان، بابا جانی، دادا جان، حمزہ اور ارسلان بھی وہیں ہیں۔ یہ سنتے ہی زنائرہ کے چہرے کی مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ کیا؟ آئلہ ہسپتال میں ہے؟ صبح تو بالکل ٹھیک تھی۔ کریم چچا نے افسوس سے سر ہلایا۔ سب کچھ اچانک ہوا، کسی کو آپ کو اطلاع دینے کا بھی موقع نہیں ملا۔ زنائرہ نے فوراً اپنا موبائل نکالا اور زیان کو فون ملا دیا۔ دوسری گھنٹی پر ہی زیان نے کال اٹھا لی، لیکن اس کی آواز سے صاف محسوس ہو رہا تھا کہ وہ بہت پریشان ہے۔ زنائرہ نے جلدی سے پوچھا، زیان، آئلہ کیسی ہے؟ کیا ہوا اسے؟ زیان نے دھیمی آواز میں جواب دیا، گھبراؤ مت، اب پہلے سے بہتر ہے۔ پرانے زخم کی وجہ سے اچانک درد اٹھا تھا، ڈاکٹر نے مکمل آرام کا کہا ہے۔ زنائرہ نے فوراً کہا، میں ابھی ہسپتال آ رہی ہوں۔ زیان نے نرمی سے کہا، ضرورت نہیں، تم بری آفس سے آئی ہو، آرام کر لو۔ مگر زنائرہ نے فوراً جواب دیا، آرام بعد میں کر لوں گی،
पहले आयला को देखूंगी मैं, घर कैसे बैठ सकती हूँ। ज़यान चंद लम्हे खामोश रहा, फिर बोला, ठीक है, आ जाओ, लेकिन एहतियात से आना। फ़ोन बंद होते ही जुनैरा ने जल्दी से अपना बैग रखा, किचन से आयला के लिए ताज़ा जूस और हल्का सा सूप तैयार करवाया, एक नरम शाल भी साथ रखी और फ़ौरन ड्राइवर के साथ हस्पताल के लिए रवाना हो गई। दूसरी तरफ हस्पताल के कमरे में आयला दवा के असर से गहरी नींद सो रही थी, जबकि ज़यान उसके सिरहाने खामोश बैठा, उसका हाथ अपने हाथ में लिए बार बार उसके माथे पर बिखरे बाल पीछे कर रहा था। उसकी नज़रें एक लम्हे के लिए भी आयला के चेहरे से नहीं हट रही थीं और वो दिल ही दिल में सिर्फ एक ही दुआ मांग रहा था कि अल्लाह उसकी जान को जल्द मुकम्मल मेट्रोपॉलिटन सेहत अता कर दे, क्योंकि उसकी मुस्कुराहट ही शाह हवेली की असल रौनक थी। अस्पताल के वीआईपी फ्लोर पर खामोशी छाई हुई थी। कमरे की खिड़की से शहर की रोशनियां साफ नजर आ रही थीं, मगर कमरे के अंदर सबकी नजरें सिर्फ आयला पर थीं। दर्द कम होने के बाद वो अब काफ़ी बेहतर महसूस कर रही थी। ज़यान अब भी उसके बेड के साथ रखी कुर्सी पर बैठा था। एक हाथ में आयला की मेडिकल रिपोर्ट थी और दूसरा हाथ आयला के हाथ पर रखा हुआ था, जैसे एक लम्हे के लिए भी उसका साथ छोड़ना नहीं चाहता हो। अम्मी जान, बाबा जानी, दादा जान, हमजा, अरसलान और कुछ देर बाद जुनैरा भी कमरे में आ गए। जुनैरा ने अंदर आते ही आयला के माथे पर प्यार से हाथ रखा और मुस्कुराते हुए बोली, कैसी हो शरारती लड़की। आयला ने हल्का सा मुंह बनाया, मैं तो ठीक हूँ,